अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर शफकत हुसैन अपने यूट्यूब चैनल खाकीज स्टार्स पे। थोड़ी सी बात कर लेते हैं बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट एंड देयर सॉल्यूशंस और उसका हल। बेरोजगारी लोगों को पागल कर देती है, न जाने कितने नौजवानों को खुदकशी करने पे मजबूर कर देती है जब वो अपने करियर में कोई रोजगार नहीं देखते। बेरोजगारी कितने ही लोगों को घर से दर बदर कर देती है। बेरोजगारी लोगों को डिप्रेशन का मरीज कर देती है। ये अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी न जाने कितनों को अपना वतन, अपना मुल्क छुड़ा देती है। उसी के साथ न रुकने वाली महंगाई लोगों को परेशान हाल कर देती है और ऐसा कर देती है कि वो खुदकशी कर लेते हैं। ऐसा कर देती है कि फैमिलीज तबाह व बर्बाद हो जाते हैं। ऐसा हाल हो जाता है इन दोनों से, पहले बेरोजगारी, उसके बाद बढ़ती महंगाई, ये नौजवानों के जैसे कि रास्ता बंद कर देती हैं। लेकिन क्या बेरोजगारी कम हुई है? नहीं, ये बेरोजगारी तो बहुत ज्यादा बढ़ी है। 3 डिकेड्स में बहुत ज्यादा बेरोजगारी बढ़ी है और इतनी बढ़ी है कि लोग अपने मुल्क को, अपने शहरों को छोड़ के कहीं और हिजरत कर रहे हैं ताकि वो अपनी खुराक का, अपने रहन सहन का, अपनी बेसिक नीड्स का, अपने बच्चों के एजुकेशन का और चलती कारवां की जरूरियात को पूरा कर सकें। आज ऑल अराउंड वर्ल्ड बेरोजगारी 7.1 है, जो आगे जाके 2 से 3 डिकेड्स में ये बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। इनमें से 3 में से एक वो है जो बेहतरीन डिग्री होल्डर है लेकिन वो बेरोजगार है। इसी बेरोजगारी के सबब चलते चलते ये लोग ऐसा से महरूमी का शिकार हो जाते हैं। इन्फीरियरिटी को लेके खानदान के खानदान को आग लगा देते हैं। जब इस चलती दुनिया का यूथ अपनी जिंदगी तबाह कर रहा है तो वो अपने साथ पास्ट एंड फ्यूचर के बीच में जो प्रेजेंट है उसके बीच में एक बहुत ज्यादा खिला पैदा कर रहा है। ऐसी खिला पैदा हो रही है कि आने वाले नई नस्ल जब आएंगे तो प्रेजेंट से फ्यूचर तक जाने के लिए उनको बहुत ज्यादा सफर करना होगा, अनथक मेहनत करनी होगी। बेरोजगारी के वजूहात बहुत ज्यादा हैं, उनमें से कुछ ओवर इन्फ्लेशन रेट, ओवर पॉपुलेशन, लेक ऑफ प्रॉपर नॉलेज, लेक ऑफ प्रॉपर एजुकेशन, गिरती हुई इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हमारे बढ़ते हुए यूथ को आगे जाके एम्प्लॉयड करे। इन सब फैक्टर के अलावा आजकल का जो बढ़ता हुआ फैक्टर है वो है मेंटल स्ट्रेस। भला क्यों ना हो, बचपन से लेके यंग होने तक मेहनत की, दिन रात मेहनत करने के बाद बहुत अच्छी डिग्री हासिल की और उसके बाद इतनी महरूमी, तो स्ट्रेस तो बढ़ेगा। और ऐसा स्ट्रेस बढ़ रहा है कि वो साइकियाट्रिस्ट पेशेंट हो रहे हैं। दुनिया में अभी तक 200 से मुल्क हैं, उनमें से जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो हमेशा विचार करते हैं, वो कंट्री 70 to 80% पैसा इसमें लगा रहे हैं कि आने वाले नस्ल के लिए एडवांस्ड, मॉडर्नाइज्ड, ऑर्गेनाइज्ड प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाए ताकि आने वाला नस्ल आने वाले फ्यूचर में उनके लिए, उनकी कंट्री के लिए कोई नाम करे। हमारे यहाँ दूर दूर तक इसकी कोई भी एक किरण तक नहीं, कोई इसकी कोई जोत नहीं, इसकी कोई लाइट नहीं दिखाई दे रही। दोस्तों, अनएम्प्लॉयमेंट पे स्टैटिस्टिक्स जो इकोनॉमिस्ट हैं वो आपको बताएंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर आपको कुछ चीजें बता रहा हूँ जिस पे आप अमल करके कुछ जिंदगी में कर सकते हैं। जिंदगी को बेगारी से खुशियों में चेंज कर सकते हैं। ऐसी जिंदगी होगी जिसमें आप अपने बच्चों के लिए, आप अपनी नस्ल के लिए कुछ कर सकेंगे, उनके लिए कोई ना कोई प्लेटफॉर्म सेट कर सकेंगे ताकि ऐसा ना हो जो आप मुश्किलें देख रहे हैं, जिस परेशानियों, जिन मुसीबतों में आप फंसे हुए हैं डिग्री होते हुए, आपके ही बच्चे उसमें से और फंस जाए। जो एजुकेशन आप में दिखाई न दे वो एजुकेशन भला किस काम की? वो एजुकेशन तो इस तरह मानी जाती है जैसे वो सारे बुक्स, सारे किताब गधों पे पड़े हों। हम लोगों की सोचें भला कब बदलेंगी? जो एजुकेशन आप में आइडियाज न ला सके, जो एजुकेशन आप में स्किल्स ना ला सके, जो एजुकेशन आपको चेंज ना कर सके, वो एजुकेशन भला किस काम की? जो एजुकेशन आप में शऊर ना ला सके, जो एजुकेशन आप में बदलती हुई तब्दीली का असर ना ला सके, वो भला एजुकेशन किस काम की है? दोस्तों, ज़हन नशीन कर लें, मेरी ये बात गोल्डन वर्ड्स में लिख लें कि जिंदगी जैसे जैसे गुजरती जाएगी, ये दुनिया बढ़ती जाएगी, पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी, बेरोजगारी कभी भी कम नहीं होनी। ये आप लोगों की भूल है, ये आप लोगों को सब बाग दिखाया जा रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि एजुकेशन ना लें,
میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ تعلیم پوری نہ کریں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کوئی اچھی سی ڈگری نہ لیں، لیکن میری جان ایجوکیشن کے ساتھ اسکل بہت ضروری ہے۔ آج کل جو دور چل رہا ہے وہ اسکل پرسن کا چل رہا ہے۔ اگر آپ ایجوکیشن کے ساتھ اسکلڈ ہیں تو بیٹھے بیٹھے آپ لوگوں کو دنیا ہائر کر لے گی۔ ایک اور پرابلم آ رہا ہے، وہ پرابلم آ رہا ہے ہیزیٹیشن کا۔ وہ پرابلم آ رہا ہے کہ کہیں میں یہ کام کروں تو مجھے معاشرہ کیا کہے گا جس معاشرے میں میں رہ رہا ہوں۔ ارے بھلا اپنے پیٹ کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی خاندان کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنی کمیونٹی کے لیے، اپنے معاشرے میں نام کمانے کے لیے اگر کوئی جائز کام کر رہے ہیں، اس میں کیا شرم، اس میں کیا ہیزیٹیشن، اس میں کیا لوگوں کے خوف اور خواہش، اس میں کیا لوگوں کے تانے بانے۔ پھر آپ کے دوست اسی کمیونٹی میں آپ کو بولیں گے، آپ کو کہیں گے اگر آپ اتنی ڈگری اچھی ہوتے ہوئے آپ کوئی اچھا بزنس کر لیتے، بہت زیادہ بہت بڑا انویسٹ کر لیتے، بہت بڑا بزنس کھولتے، کیونکہ آپ کے معیار کا نہیں۔ تو میری جان، ہماری کمیونٹیز میں میمن، دیوان، شیخ، جب ان لوگوں کے بچے 8th کلاس پاس کرتے ہیں تو اپنی بینچ کے ساتھ جو بھی ان لوگوں کا بزنس ہوتا ہے بچے کو ساتھ میں بٹھا لیتے ہیں۔ اصل میں وہ اپنے بچے کو ٹرین کر رہا ہے ہاؤ ٹو سیل، زمانے کو فیس کیسے کرنا ہے، سیل کرتے ہوئے حسن اخلاق کا کتنا کام ہے، مسکرانے کی کتنی اہمیت ہے، حسن گفتار کا کتنا عمل دخل ہے۔ کوئی انٹرنیشنل بزنس کی بات کرے گا، اپنے بچے کے اسکلز کو، اس کے مائنڈ کو میجر کرتا رہتا ہے۔ اب 9-10 سال کے بعد اس کی ایجوکیشن کمپلیٹ ہوئی اور یہ یہاں سے بالکل ٹرینڈ بن گیا، اسٹار لے گا اپنی بزنس کا، اس کو کوئی بھی ہیزیٹیشن نہیں ہوگی، اس کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا، کیونکہ وہ ویل ٹرینڈ ہے، کیونکہ وہ ویل اسکلڈ ہے۔ مائی ویورز، جو پڑھے لکھے ویل لٹریٹ لوگ ہیں وہ اپنے بچوں پہ سرمایہ کاری کرتے ہیں، اپنے بچوں کے مستقبل پہ سرمایہ کاری کرتے ہیں، اس کے مائنڈ میں ریئلٹی، حقیقت کی ڈیٹا فکس کرتے رہتے ہیں، اور کوئی ایسی ڈیٹا اس کے مائنڈ میں نہیں فٹ کرتے تاکہ آگے جا کے کوئی نقصان نہ کرے۔ ہم لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ بزنس بڑی ہونی چاہیے، بزنس بہت شاندار ہونی چاہیے۔ ہم لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ اپنی بزنس کے لیے بہت زیادہ پیسے چاہیے۔ پریزنٹ میں جتنے لوگ بھی آپ کے ہاں امیر ترین لوگ ہیں، ان کی اپنی بزنس ہیں، ان کی اپنی کارپوریشنز ہیں، ان کی اپنی NGOs ہیں، ان لوگوں نے تھوڑی سی انویسٹمنٹ سے سٹارٹ کیا لیکن سنبھالا، اپنے فالٹ کو سدھارے، اپنی بزنس کو بہتر سے بہتر بنانا شروع کر دیا۔ بل گیٹس کے وہ ورڈز مجھے یاد آ رہے ہیں جب اس کے مارکس اچھے نہیں آئے تھے اور اس کے دوست ڈاکٹرز اور انجینئرز بن گئے، اپنے دوستوں کو بولا کہ میں بزنس مین بنوں گا اور آپ لوگ میرے ہاں کام کرو گے۔ اس نے کر کے دکھایا، اور آج لاکھوں کی تعداد میں انجینئرز، ڈاکٹرز اس کے ہاں، اس کی کارپوریشنز میں، اس کی فیکٹریز میں، اس کی ہاسپٹلز میں ہائیلی انٹلیکچوئل، ہائیلی ٹیلنٹڈ پرسن اس کے ہاں کام کر رہے ہیں۔ یہ ہے بزنس۔ اب تھوڑی نظر ذرا پاس میں کر لیں، سب سے پہلا انسان جو حضرت آدم علیہ السلام تھا، اس نے کھیتی باڑی کی۔ حضرت شیت نے سب سے پہلے زیرو انوینٹ کیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام لوگوں کے کپڑا کیا کرتے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام بکریوں کے چرواہے تھے۔ حضرت زکریا بہت اچھے آرکیٹیکٹ تھے۔ حضرت محمد پیس بی اپان چھوٹے واپاری سے لے کے بہت بڑے واپاری بنے، اور اپنے حسن اخلاق سے، اپنی حسن رفتار سے، اپنے ہائی ایٹیٹیوڈ سے پورے مڈ ایسٹ میں، پورے عربستان میں نام کمایا۔ اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں، بزنس کے لیے سوچیں۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ آپ دیوار میں کیل لگا رہے ہو، لیکن کیل وہ وہیں سے نہیں جا رہی، آپ نے وہ کیل تھوڑی سی سائڈ کر کے لگا دی تو آسانی سے چلی گئی۔ آپ نے تھوڑی سی پوزیشن چینج کی، کیونکہ اس دیوار میں اس جگہ پہ ڈونڈا لوہے کی کوئی چیز تھی جو آگے سے کیل کو نہیں جانے دے رہی تھی۔ بس تھوڑا سمجھے، اگر کیل کو وہاں ٹھوکتے تو کیل ٹوٹ جاتی۔ اسی طرح دوستو، اگر آپ وہ راستہ لے رہے ہو جس راستے پہ آپ کو کچھ نہیں مل رہا تو وہاں آپ ٹوٹ جائیں گے۔ تھوڑی سی پوزیشن چینج کریں اور بزنس پہ آ جائیں، تھوڑی سی انویسٹ اسٹارٹ کریں، انشاءاللہ آپ لوگ کامیاب ہوں گے۔ آخر میں میرا سوال ہے کہ دنیا میں بھلا امیر ترین کیا ڈاکٹرز ہیں، کیا انجینئرز ہیں؟ نہیں، بزنس مین ہی دنیا کے امیر ترین لوگ ہیں۔ دوسرا میرا کوشچن ہے والدین سے
क्यों नहीं हम अपने बच्चों के लिए बिजनेस का सोच रहे हैं, क्यों नहीं ये सोच रहे हैं कि हमारे बच्चे अच्छे बिजनेसमैन बने। जब वो अच्छे बिजनेसमैन बनेंगे तो ये सारी चीजें उनके पीछे होंगी और वो सबको लीड कर रहा होगा। तो दोस्तों, इस उम्मीद के साथ कि आप अपनी सोचों को तब्दील करेंगे, हॉकीज स्टार्स की सारी टीम आप लोगों के लिए दिन रात काम कर रही है। आप लोगों के ज़हन में कहीं थोड़ी सी लाइट आ जाए, थोड़ी सी मोटिवेशन आ जाए और मेरी इन बातों से पूरी दुनिया में अगर एक बंदा भी मुस्तफीद हो रहा है, खुदा की कसम में कामयाब हो गया। इसी के साथ प्लीज सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर हॉकीज स्टार्स यूट्यूब चैनल। डॉक्टर शफकत हुसैन, अल्लाह हाफिज, खुश रहें।